सख्त हों जैसे ही उन मज़लूम मज़लूम मालिक योग्य दीन
उन्हें इंसाफ जी नहीं है जो मालिक दीन है जी नहीं है जो मालिक आकर जी नहीं है जो मालिक अल्लाह यानी असाके चंगे नंबर जन में हो जाता जे को कहीं था एक शख्स है रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह के कुरान पढ़े पढ़ पर मैं उस त माने इकड़ी एक साहब के जो मैंने कुरान शरीफ पढ़ा उन्होंने इकड़ी आयत पढ़ा के बा पढ़ बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह रहमान रहीम के पढ़ाई माने जंगली आयत है ना जंग में रहता हूं मानो जो आयो इकड़ी आयत पढ़ में पढ़ाई बिस्मिल्लाह रहमान रहीम फमैया मल मिसकाल जरातिन खैर यार जे को भी फिर जितनी नेकी कंदो उन खे मिसंदो माने जी तफसीर में दिगी या पर मुख्तसर कंदे मफहूम हुआ जे का नेकी कंदो जो बदलो मिलो जरे बराबर नेकी कंदो जो बदलो मिलो फमैया मल मिसकाल जरातिन शर यार तेर जितनी भी बुराई कंदो उन जो भी हिसाब मिलो ठीक है वो जो जंगली हो पढ़ाने वाले के चाहिए छवा कहीं थी तो मन में थोड़ी नेकी कहीं उनके बदलो मिलो तो हां थोड़ी बुराई कहीं उनके बदलो मिलो तो ये ही अच्छे हैं ये और बड़ी चुबा के ये जवाब माइया ये बस मुझे कुरान समझ में अच्छी ये जी हेलो ही आयो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूल अल्लाह ता अजीब मानो दिनो हो और के पढ़ानो ही कौन हो यो छा छो ये हिंगली आयत पढ़ाई बस के बस कुरान समझ जियो दिखेली आयत पढ़ाई चाहिए फमैया मल मिसकाल जरात खैर या फमैया मल मिसकाल जरात शर या जेतर जेतर में देखी कई उनके निशान दो वफ़ों में यो बदलो उन्हें जो मिला तो आई जेत फिर जेतर की बुराई उन्हें जो बदलो मिला तो बस यो को दया मास उन्हें चो यो ही आप मुझे हाथ ये ठीक हो मुझे के बस मैं समझ में आई रसूल अकरम फरमायो यो फकीह बन जी वो है यानी यो आलम बन जी वो है जिन दीन की हकीकत के समझी वरतो तो मैं थोड़ो कर तो सुपुरो तो मुखा हिसाब की तो मैं थोड़ी बने की कंदस तो मुखा हिसाब मालिक यो की ये दीन जो मालिक हर एक के साथ हिसाब में तो जरे बराबर भी शेर को संदी का अगर आसान के साथ वक्त यकीन हो जाए तो आप अपने सी रही यार जगह तेरे जेत्री भी मुझे नेगी ने शरीर दी मुझे तेरे जेत्री भी बुराई जो बदलो वर्षन का सारा शरीर दी थी वो ईमान इंसान थे उन बुराई ना हो जिन हो मामले खाली पिजी ना फरमानी के जो हम कठा है वो आप देखते हो अब क्या दिसो इन सूरत में अगिया लहजो तब्दील की तो वजह हाने जो है तो इयाका नअबुदु व इयाका नस्तईन पहले चाहो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन जान जे पालनहार जी हम अर रहमान रहीम जो रहमान रहीम मालिक यौम दीन ये हाने भी बोली हुई हाने सिद्धो तो गल है ए अल्लाह असल तो जी इबादत का कयो ऐ तो खान इबादत का करो हाने बानो सिद्धो खालिक सब कलाम तो करे हाने सिद्धी खुदा से गुफ्तगू तो करे हाने उन दर्जे ते पहुंची वे हुआ जो समझे तो मुझे सब नहीं मसले जो घर जालो अल्लाह अल्लाह जेकर मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहि सलातो व सलाम मुजा बेहतरीन रहबर आहिन जेके दुनिया जे हर मकतब जो मानो रहबर समझे तो वो रीदर भी खालिका वो ठाई दर भी खालिका हाने उनके चवे तो या अल्लाह इबादत जे लायक रहो तुम सिर्फ तो जी इबादत ता कयो ऐ सिर्फ तो खा मदद ता करो माने मदद मा मुराद यो नाय यो कुछ मौलाना चाहंदा आन त सिर्फ या अल्लाह मदद बाकी सब शिरक है बिदत असल मसलो यो ताकत जने अल्लाह री दी मदद करन यो शिरक ना शिरक त दावा जने अल्लाह जे मुकाबले में के किठा असा चो सत्ता का अल्लाह ने नीता सब इख्तियार अल्लाह ने नाता सिया तो ही का शिरक ना इन ने दिया सते का मदद ता करो या रसूल अल्लाह मदद या अली मदद या जारा मदद कयो सही हाने चाहतो जे बानो अल्लाह के एहदी नस सिरात अल मुस्तकीम मुके हिदायत कर सिरात अल मुस्तकीम सिद्धे रस्ते ते मुके कायम रख यानी हाने केड़ो रस्तो हो सिरात अल लदीन उनन जो रस्तो अन अंत अलैहिम जिन ते तो नेमत नाजिल कईया इन मुराद है विलायत जो रस्तो ओए रहबर जके तो मोकलिया हन उनन जी पैरवी ते हलन जी तौफीक अता फर गैर अल मगदूब अलैहिम नकी उनन जो रस्तो जिन ते कुनो रहबर नाजिल थियो बल ओबी जके हटके लई कुरान शरीफ पढ़ने जो भी महीनो आ इन महीने जो डी थोड़े रात सब ही बरकत कर रात मुक्तसर इन हसन जो वर्ष हैं सबकी तारीख से फातिमा बिनत असद सलाम अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम की वफात फातिमा बिनत असद मौला अली अलैहि सलातो व सलाम की नंबर रही तारीख से हदीजतुल कुबरा सलाम अल्लाह अलैहि व सल्लम और ये भाई हस्तु जो किया है वो किया है फातिमा बिनत असद सो पेरी गाल मादर मौला अली अली अलैहि सलात व सलाम जी अम्मड़ इतना ही समझो सिर्फ ऐ सिर्फ खालिक जे तरफा अता कयल कमालात ना है खालिक जे तरफा यकीन अता कयल उनसा गडो गन माहौल जो असरा माहौल एतरो भलो मिलो जे झोली में अली जी परवरिश थी या वा फातिमा बिनत असद सिर्फ अली ना
چہ جھولی میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی پرورش دیا بیٹا مست کیا ہیں دبابا وفات کرے ہوا کچھ عرصے کم امڑ وفات کرے بھائیا کچھ عرصہ دادے پالنا کئی دادے کھاں کو مصطفیٰ کے نے چاچے ابو طالب پالے ہوا اولا جہ پی بن جی پالے ہوا وہ ابو طالب آ جہ ماں بن جی پالے ہوا وہ فاطمہ بنت اسد ایک رجل انتسائن فاطمہ بنت اسد جی وفات تھی عجیب منظر ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روئی رہا ہن فرمائے رہا ہن فاطمہ مہجی اما ہوئی تہاں یقیناً مجلس میں بدھو ہوں دو یہ جملو حسین زہرا سلام اللہ علیہ کے رسول اکرم فرمائے ہو فاطمہ ام ابیہا بالکل صحیح آ زہرا کے بچے ہو ہیں فاطمہ مہجی اما ہے فاطمہ بنت اسد جلائے میں مصطفیٰ جائے ہو مہجی اما ہے کہ مصطفیٰ اما چوے وہ عام شرائے عام ہستی نہ ہے آئیں فرمایا ہوں قیامت جنی ہے پہنچے عملن جے کرے کھوڑ مانن کے لباس نہ ہوں دو جب یہ گال فاطمہ بنت اسد سے کہا ہوں تو انہیں بی بی فرمائے اللہ جا رسول دعا کہو روئی پئی ہے اللہ مصابیہ تھی دو فرمائے اما مالا خان دعا تو قرآن تو انہیں نیکن میں شامل نہ جن کے لباس ہوں دو جب بی بی کے قبر میں لاہم تھا ان قبر میں پہیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سامیہ میں لتھا ہن پان سمیا ہن پو اتھیا پو چیاں ماں پہنچی خاص رحمت سا ہن قبر میں سمیو آیا آئی وہ رحمت ہی تے آئیا ہانے مجھے اماں کے ان قبر میں لائے یہ فاطمہ بنت اسد فاطمہ بنت اسد ہوا ہوئی جنہ مولا علی جی ولادت تھی ہوئی کعبت اللہ میں خبر ہوا ستا مجھے پیٹ میں کیرا تد اللہ کا دعا بری ہے اللہ تو کہ واسطو آ ان پٹر جو کو مجھے ہن پیٹ مبارک میں آ مجھے تکلیف سونی کر واقف ہوئی یا فضل واقف ہوئی انہیں عظمت ان کھایا بی بی ہکڑی فاطمہ بنت اسد بھی قدیت القدرہ ہو مولا علی جی امڑ ہی سائن فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ جی خدیجہ ہوا ہے خودی نبی بی کے بارے میں بی بی خدیجہ القبرا سلام اللہ علیہا کے بارے میں روایت مختلف ہے اہل سنت برادران وٹی ہے تبی بی جی عمر 40 سال ہوئی اے رسول اکرم صلی اللہ علیہ والہ وسلم جی عمر 25 سال مکتب اہل بیت کا کتاب یہ تو لکھن تک بن ہی جی عمر 25 سال رسول اکرم صلی اللہ علیہ والہ وسلم جی عمر بھی 25 سال اے سائیں خدیجہ القبرا سلام اللہ علیہا کی عمر بھی 25 سال لکھنی ہے رسول اکرم گھر آیا اے چیا اے خدیجہ تو بی بی مال دار تھی ویسے واری جو اے خدیجہ ماں اج کچھ ضرورت مند ڈٹھا اے سوچم تو انن دی مدد کیا پر مو وٹ کچھ پیسہ نہ ہویا خدیجہ سمجھی وئی تو مجھو مال اے مصطفی شریعت موجب چھو تو مال جی مالکہ ماں ہا تے کرے او چوے تو انن جی ملکیت ہن جی مرضی کا سوا کی خرچ کیا چاہے خدیجہ پنجے غلام کے چیو جے کے بھی وڈا پیسے وارا مانو ہن سب گھرائے سب آیا انہیں سب نے کہ وہ آئے خدیجہ القبرا سلام اللہ علیہا ایک عجیب اعلان ہوئے دین میں اہڑا مالدار بھی اتھا جن جن مال سان دین جی پرچار تے غریبن جی مدد تے خرچ تھو آ بی بی انہیں سب نے کہ گھرائے جملو فرمایو بی بی فرمایو تاں سب نے جانو تھا مجھو مال مجھے ملکیت مجھے جائیداد ٹھیک ہے ماں جی اعلان تھی کہاں جے کو بھی مہجو مالا اجو کھا وٹھی مہجو نہ ہے محمد رسول اللہ کو کروڑ پتی ہوندو آ جے کو دل کے یہ کھولے کرے دین جے لائے رکھن دو آ دین جے کو سجے جو سجو مال اللہ جے بی بی ہوا بی بی خدیجہ کو بڑا ہوا ہوئی جنہ بی بی یہ وفات تھی وہی کی رسول اکرم بیٹھا ہوا آئی فرمایا ہوتا ہے خدیجہ ہائے خدیجہ انہوں نے مجھے انہار میں تاریخ جو کہیں ہوں گھر والی کے چڑ لگی اے اللہ جا رسول تمام کیا اللہ بہتر بھی ہوا جوان گھر والی بھی نہیں ہوا بڑھڑی کے تاں یاد کرتے ہیں جب کو مانو تو آج کو نوجوان گھر والی کو بڑھڑی یاد کرے کون فرمایا ہوں خدیجہ جے بارے میں یہ نگل ہے خدیجہ ہوا ہوئی جدا مکے کیر نہ پیو منیے تو خدیجہ ہوں سنگل جدا مکے تکلیف ہوا ہوں تو خدیجہ ہوں سنگل ہوئی پانچے مال سان پانچے پورے وجود سان خدیجہ ہوں جی مدد کے یاد سال میں شبہ رجب تے حضرت ابو طالب دی وفات تھی ائی ڈیڑھ مہینوں کو دہی رمضان مبارک حسین نبی جبر کو بڑا سلام اللہ علیہ دی وفات تھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ والہ وسلم انہاں بنی ہستین دی عظمت پنجے ان جملے میں فرمائی جو فرمایا ہوں تے ہی پورے جو پورو سال دکھ جو سال میں نالو رکھیا اس عام الحسن عام من سال حسن من دکھ جے کہ
ॿुधाइनि न भला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो सलाम जो हिकु ॾींहुं मतिलबु अढाई वञा छो कमु Yeah, I'm saying.